दादा अब्बू मिलने आते तो मेरे कमरे में हर चीज़ को बड़े गौर से देखते। फिर अम्मी से कहते, तेरी बेटी जवान हो गई है, इस पर नज़र रखा करो। यानी कि दादा अब्बू मुझ पर शक करते। मुझे दादा अब्बू पर बड़ा गुस्सा आता। इस बार दादा अब्बू ने अम्मी को बड़ी सख्ती से कहा कि तुम्हें मेरी बात की समझ क्यों नहीं आती। जब तुम्हारी बेटी किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ेगी तो फिर क्या करोगी। अम्मी दादा अब्बू की बात मानकर मुझे अपने साथ सुलाने लगी। एक रात मुझे प्यास लगी तो मैं पानी पीने के लिए उठी। मैंने जैसी ही लाइट ऑन की तो सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि मेरे साथ तो मेरा नाम साइमा है। मेरे साथ वो सब हुआ जिसे सुनकर आपकी रूह तक कांप उठेगी। मैं ये बात भूल गई थी कि शैतान के रूप में बहुत से इंसान हमारे आसपास मौजूद होते हैं। मेरी माँ बहुत अच्छी खातून थी। हम 5 बहनें थीं। मैं सबसे छोटी थी। हमारे घर का माहौल बहुत अजीब था। मोहल्ले के लोग बातें भी करते, और जब से मैंने होश संभाला, माँ ने तीसरी दफ़ा मोहल्ला बदला। मेरी माँ मुझे कहीं आने जाने नहीं देती। माँ कहती थी, तुम घर से बाहर जाओगी तो तुम्हें नज़र लग जाएगी, क्योंकि तुम मेरी सबसे खूबसूरत बेटी हो। लेकिन मैं अब तंग आ चुकी थी। मुझे घर कैद खाना लगने लगा, जहाँ से मैं बाहर की दुनिया नहीं देख सकती थी, और वजह भी अजीब थी कि तुम्हें नज़र लग जाएगी। घर में एक बात के अलावा हर किस्म की खुली आज़ादी थी। जिसका जैसे दिल चाहता जिंदगी गुजारता। वो बात यह थी कि कोई भी अपनी मर्जी से शादी नहीं कर सकता था। वो फैसला अम्मी करती, और मैंने जब से होश संभाला था यही बात देखी थी। जैसे ही मेरी बहनों की उम्र 18 या 20 साल होती, माँ फौरन उनकी शादी कर देती। शादी के बाद मैंने अपनी बहनों को कभी घर आकर मिलते नहीं देखा। न जाने वो कैसी होंगी, खुश भी होंगी या नहीं। एक दिन मैंने माँ से कहा, हम उनसे मिलने जाते हैं। इतना अरसा हो गया जब से बहनों की शादी की है, वो एक बार भी मिलने नहीं आई। माँ कहने लगी, उनकी शादी मैंने बहुत अमीर घरों में की, वो तो ऐश करती होंगी, लेकिन अभी मिलने नहीं जा सकते क्योंकि वो मुल्क से बाहर हैं। जब वो वापस लौटेंगी तो फिर तुम बहनों से मिल लेना। माँ की बात सुनकर मैं चुप हो जाती कि चलो वो तो खुश हैं, मेरे लिए इतना जानना काफ़ी है। पर दुख भी होता, मेरी बहनें बैरून मुल्क चली गईं और एक बार भी मिलने नहीं आईं। मेरे दादा अब्बू दूसरे शहर में रहते थे, लेकिन कुछ माह के बाद वो हमारे पास ज़रूर आते। दादा के आते ही माँ उन्हें कमरे में ले जाती, और मुझे इस बात की कभी समझ नहीं आई कि ऐसी कौन सी राज की बात है जो वो हमारे सामने नहीं कर सकते। एक दिन जब दादा अब्बू आए और मैं दरवाजे के साथ लगकर उनकी बातें सुनने लगी, तो बामुश्किल इतनी ही बात समझ आई। वो माँ से कह रहे थे, कारोबार में इस दफ़ा अच्छा मुनाफा नहीं हुआ, इसलिए अभी कुछ और सोचना होगा। तुम थोड़ी और मेहनत करो। माँ कहने लगी, मैं क्या करूँ, जितनी रकम आप दे कर जाते हैं उसमें अब गुजारा नहीं होता। अगर माल अच्छा चाहिए तो रकम भी बढ़ाओ। इतनी बात सुनकर मैं वहाँ से अपने कमरे में आ गई। थोड़ी देर के बाद दादा अब्बू मेरे कमरे में आए और मुझे प्यार करते हुए उन्होंने मेरे हाथ पर 500 रुपये का नोट रख दिया। फिर मेरे कमरे को बड़े गौर से देखने लगे। जब दादा अब्बू वापस जाने लगे तो माँ को कहने लगे, बेटी पर नज़र रखो, इससे पहले कि हमारी बदनामी हो जाए। मैंने उस दिन दादा अब्बू की इस बात पर गौर नहीं किया। बस मैं यही सोचती रही कि माँ और दादा अब्बू क्या काम करते हैं जिसमें उनको मुनाफा नहीं मिल रहा, जबकि घर के हालात तो बहुत अच्छे थे। हर चीज़ की सहूलत मौजूद थी। मैंने सोच लिया कि माँ से ज़रूर पूछूंगी कि आखिर बात क्या है। तो मैंने माँ से कहा, माँ आप और दादा अब्बू किस चीज़ का कारोबार करते हैं। माँ मेरी तरफ देखने लगी और मुझे पास बिठाते हुए कहने लगी, अभी तुम छोटी हो, तुम्हें इन बातों की समझ नहीं। जब तुम बड़ी हो जाओगी
تو میں تمہارے دادا ابو سے کہہ کر تمہیں اپنی جگہ اس کاروبار کو آگے بڑھانے کے لیے رکھوا دوں گی۔ میں نے خوش ہوتے ہوئے کہا، کیا سچ میں ماں، میں بھی کام کروں گی؟ ماں نے کہا، ہاں بالکل، آج کل تو عورتیں مردوں کی طرح ہر کام کرتی ہیں، پھر تم کیوں نہیں کر سکتی؟ میری امی بہت اچھی تھیں، وہ ہر بے سہارا لڑکی کو اپنے پاس لے آتی، اس کا خیال رکھتی، یہاں تک کہ جب اس کی عمر شادی کی ہو جاتی تو وہ بہت اچھے سے اس کی شادی کر کے اسے رخصت کرتی۔ نہ جانے کتنی ہی بے سہارا لڑکیوں کو ماں نے سہارا دیا۔ میں اب اس عمر میں داخل ہو چکی تھی جس میں میری عمر کی لڑکیاں بہت سے خواب دیکھتی ہیں۔ جب اچھے برے کی پہچان نہیں تھی، میں بھی خواب دیکھنے لگی، اور انہی دنوں جب میں کسی لڑکے سے فون پر بات کرنے لگی، پہلی دفعہ اس نے خود مجھے فون کیا، لیکن میں نے اسے گالیاں دیتے ہوئے فون بند کر دیا کہ پتہ نہیں کون ہے جو دن رات کبھی بھی کال کرتا رہتا ہے۔ میں بہت پریشان ہو جاتی، مگر شاید یہ عمر ہی ایسی تھی جب میں بہک گئی۔ میں اس لڑکے سے بات کرنے لگی۔ اس نے کہا کہ میں تمہارے گھر کئی دفعہ آ چکا ہوں، میں نے تمہیں دیکھا ہے، تم بہت خوبصورت ہو، اس لیے میں تمہیں دیکھ کر خود کو تم سے بات کرنے سے روک نہیں سکا، مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ اس کی یہ بات سن کر میں خاموش ہو گئی اور فون بند کر دیا۔ میں تو ہواؤں میں اڑنے لگی، اس بات کی خوشی کہ کوئی مجھے اتنا چاہتا ہے۔ پھر دل سے سوال کیا، کیا واقعی میں بھی اسے پسند کرنے لگی ہوں؟ میں نے اپنی آنکھوں میں بہت سے خواب سجا لیے۔ وہ مجھ سے اتنی محبت کرتا کہ اگر کبھی میں اس سے بات نہ کر پاتی تو وہ رونے لگتا اور کہتا، میں تمہارے بنا مر جاؤں گا۔ میں اپنی ہی دنیا میں گم تھی، دن رات فون پر اس سے بات کرتی۔ میری بہنیں بھی کسی نہ کسی سے فون پر بات کرتی، لیکن ماں انہیں کبھی منع نہ کرتی۔ میری ماں ہماری ضرورتوں کا بہت خیال رکھتی، خود ہی میرے لیے ہر چیز خرید کر لے آتی اور مجھے کہیں بھی جانا نہیں پڑتا تھا۔ ایک دن میری بہنوں نے ماں سے کہا کہ آپ اس کے اوپر بہت خرچہ کرتی ہیں، تو ماں نے میرے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، یہ تم سب سے زیادہ خوبصورت ہے اور چھوٹی بھی، اسی وجہ سے میری لاڈلی ہے، تم اس کی بڑی بہنیں ہو، اس سے جلا مت کرو۔ تم کیا جانو کہ میری یہ بیٹی کتنے نصیبوں والی ہے، کیا پتہ اس کی قسمت سے یہ سب کچھ ہمیں مل رہا ہو۔ انہی دنوں دادا ابو پھر سے ہمارے ہاں چند دن رہنے کے لیے آئے، لیکن اس دفعہ وہ ماں سے جھگڑنے لگے کہ مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، مجھے ابھی پیسے دو۔ اور جب تک دادا ابو کو ماں نے پیسے لا کر نہیں دیے، وہ واپس نہیں گئے۔ پیسے ملتے ہی وہ واپس جانے لگے تو ان کی نظر مجھ پر پڑ گئی، مگر اس بار انہوں نے ماں سے کچھ نہ کہا، مگر مجھے بڑی عجیب نظروں سے دیکھا تھا۔ جس علاقے میں ہم رہتے تھے، وہاں کا ایک لڑکا آتے جاتے مجھے دیکھتا اور مسکراتا۔ میں اس سے تنگ آ گئی، ایسا کئی دفعہ ہو چکا تھا۔ میں بہت غصے میں تھی۔ میں نے یہ بات اس لڑکے کو بتائی جس سے میں فون پر بات کرتی تھی۔ اس نے کہا کہ تم پریشان نہ ہوا کرو، اسے اگنور کر دو۔